अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान का चलता हुआ और न बदलता हुआ मौसम, इस एतबार से मैं बात कर रहा हूँ कि पिछले कई दिनों से सब लोग ये दुआएं मांग रहे हैं और नमाज़ें अदा की जा रही हैं कि बारान रहमत जो है वो हो जाए, ताकि वो जो मौसम का एक अजीब सा इम्पेक्ट आता चला जा रहा है ना, उससे लोग जो हैं अब एक बदलाव चाह रहे हैं। दूसरी बात ये भी है कि जिन लोगों को सर्दी अच्छी लगती है, अब वो गर्मी से थोड़ा सा घबरा भी रहे हैं। वो ये शायद नहीं चाहते कि गर्मी इतनी जल्दी आ जाए। लिहाजा अब जो भी होगा वो उस ज़ात की तरफ से ही होगा जिसने हम सबको पैदा किया और जिसकी बदौलत इस दुनिया का हर एक निज़ाम चलता है, उसके हुक्म के ताबे है। बात जब उस ज़ात की आ गई जिसने इस पूरी कायनात को पैदा किया, तो वो जिसने हमें भी पैदा किया और हमें इस दुनिया में भेजा, वो हमें कभी कभी ज़िंदगी में छोटे मोटे इम्तिहानों से ज़रूर गुजारता है। और जब उन इम्तिहानों से गुजारता है तो वो ये देखता है कि इंसान कितना सब्र करता है, कितना इस्तिकामत के साथ चलता है और कितना खुदा के ऊपर यकीन रखते हुए अपने लिए रास्तों को खुद ही सीधा करने की कोशिश करता है। माशाल्लाह से ये जो हमारा सब्ज़ हिलाली परचम है, इस सरज़मीन में जितने भी लोग रहते हैं उनमें ये कैलिबर भी है, उनमें ये जज्बा भी है और उन्होंने साबित करके दिखाया पूरी दुनिया में कि जब वो कुछ करना चाहते हैं तो वो ज़रूर करते हैं। ये जो सारी बातें मैं कर रहा हूँ, ये मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आज के जो हमारे मेहमान हैं, इज़ वेरी स्पेशल। स्पेशल उस रिगार्ड से नहीं है कि जिस रिगार्ड से हम उनसे बात करेंगे, बल्कि स्पेशल इस रिगार्ड से हैं कि वो भी एक एग्जाम्पल सेटर हैं। उन्होंने हमें प्रैक्टिकली करके ये साबित करवाया है कि अगर इंसान करना चाहे, उसमें इरादा उसका मुसम्मम हो, तो वो सब कुछ कर सकता है, बिल्कुल नॉर्मली, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह से हर कोई आम शख्स कर सकता है। देखिए, जहन अब हर एक के पास है, सोच हर एक के पास है। मेरी बात थोड़ी सी लंबी हो रही है, लेकिन बताने का मकसद इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अपने आज के मेहमान को मैं अच्छे तरीके से इस प्रोग्राम में वेलकम करूं। हमारे आज के मेहमान का ताल्लुक एक ऐसे इलाके से, हम उनके हवाले से ही बात करेंगे और उनसे ही बात करेंगे। जनाब मोहम्मद नवाज़ गौहर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं जनाब? अल्लाह का शुक्र है सर, आप सुनाएं? अल्लाह का शुक्र। कैसा फील कर रहे हैं? बड़ा अच्छा फील कर रहा हूँ। मैं केटो और आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि मुझे यहाँ पे बुलाया। और नहीं, शुक्रगुजार तो हम आपके हैं कि आप हमारी दावत पे वक्त निकाल के आए, क्योंकि आजकल के भागन दौड़ के केस में कोई किसी के लिए टाइम इतनी आसानी से नहीं निकालता। वो आपकी बात दुरुस्त है, पर आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे यहाँ पे बुलाया है और मेरी बात जो है मैक्सिमम लोगों तक पहुँचाने का जो ये आपने इंतज़ाम किया है, इसका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। अच्छा, आपकी पर्सनैलिटी का ना एक बड़ा इम्पॉर्टेंट पहलू जो है, जो कि मेरे ख्याल में पूरी दुनिया में एक स्पेशल केस है, वो हम ज़रूर बताएंगे लोगों को, लेकिन उससे पहले आपके जाते हैं आबाई गाँव की तरफ, आबाई इलाके की तरफ। आपने कहा कि आपका ताल्लुक फैसलाबाद से है। मेरा डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद से ताल्लुक है जी। फैसलाबाद के साथ है तहसील समुंदरी, हाँ। और बेसिकली मेरी रहाइश भी वहाँ पे है, मेरी डेट ऑफ प्लेस भी वहाँ पे है। और हमारा जो इलाका है वो बड़ा सरखेज़ किस्म का है, सरखेज़ किस्म का, फसलें बड़ी अच्छी होती हैं वहाँ पे। आजकल तो बारिश नहीं हो रही, पानी नहीं है, तो वैसे बड़ा खूबसूरत। लेकिन वैसे समुद्री तो वैसे भी नहरी आबादी के जरिए से है, तो मेरे ख्याल और ये समुद्री नाम ही इसी वजह से रखा गया है कि यहाँ पे एक बादशाह की बेटी ने विजिट किया था। अच्छा। तो उसको गिरदोनवा में कहीं पानी नहीं मिला था। अच्छा। तो वो उसको उसी जगह पे जहाँ पे आज समुद्री कायम है, ये पाकिस्तान की पहली तहसील है। अच्छा। पाकिस्तान की पहली तहसील है। और वहाँ पे उसको थोड़ा सा किसी जगह पे पानी मिला। अच्छा। तो उसने कहा जी ये समुद्र तो नहीं हो सकता, इसने मेरी प्यास बुझाई है, लिहाजा इसका नाम समुद्री रखा जाए। सही। और अच्छा, मुझे एक बात बताइएगा कि हर इलाके की, हम ये बात इसलिए करें क्योंकि ये प्रोग्राम जो है बेसिकली मेड इन पाकिस्तान, वो पाकिस्तान से ही चीज़ों को सामने लेकर आने का। बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको समुद्री का नहीं पता होगा, तो मैं ये चाहूँगा जिस तरह मुख्तलिफ इलाकों की कोई सौगात होती है, कोई चीज़ वहाँ की मशहूर होती है, समुद्री की क्या चीज़ बड़ी मशहूर है आपके अलावा? समुद्री की सारी चीज़ें कह लें कि वहाँ पे कोई ऐसी स्पेशल चीज़ नहीं है। अच्छा, जैसे फैसलाबाद है ना, होना फैसलाबाद का टेक्सटाइल में बहुत बड़ा नाम है।
ٹیکسٹائل ہوگی, ہر قسم کی انڈسٹری. ایون اگر آپ فیصل آباد سے سیال چنیوٹ اور سرگودا کی طرف آئیں تو میرا خیال میں جتنی صابن کی فیکٹریاں وہاں پہ اتنے تو لوگوں کے کپڑے بھی نہیں گندے ہوتے ہوں گے جتنی وہاں پہ صابن کی فیکٹریاں ہیں. بہرحال فیصل آباد کو آپ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان کا مانچسٹر بھی کہا جاتا ہے, اور سمندری جو ہے یہ ٹورڈز ٹوبا ٹیک سنگھ اور جھنگ اس سائڈ پہ, فیصل آباد سے جب آپ اس سائڈ پہ موو کرتے ہیں رجانے کی طرف, ہاں ٹھیک ہے, اس طرف جب موو کریں تو سمندری جو ہے وہ رستے میں ہی پڑتا ہے, فوٹا بس روڈ پہ. ہاں لیکن اب ہم گوہر کی, نواز گوہر صاحب کی ایک اور چیز کی طرف آ رہے ہیں. ایک آپ کی لائف میں جب آپ بتا رہے ہیں کہ 5 مہینے کے تھے, ایک امتحان رب کائنات کی طرف سے آیا, آپ پہ پولیو کا اٹیک ہوا, پھر کیا ہوا وہ ہمیں ذرا شارٹلی بتائیے گا, لوگ جاننا چاہیں گے. ہوا کیا کہ میں اپنی فیملی میں سے, اپنے بہن بھائیوں میں سے سب سے بڑا میں ہی تھا. اچھا. اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس میں فالج کا اٹیک ہو جائے تو گھر کے اندر, اور میرے جو والد تھے وہ بھی اپنے بھائیوں میں سے چھوٹے تھے. اچھا. اور ان کا پہلا بیٹا, اور اس حالت میں گھر کے اندر وہ آپ کو پتہ ہے کیسے تھا. اوپر انہوں نے بڑی, میرے پیرنٹس نے بہت ہمت کی ہے, میرے دادا جی نے, میری دادی جی نے, میرے والد نے, والدہ نے, اور انہوں نے بڑی کوشش کی ہے, پر وہ چیز نہیں ہو سکی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا. ایک پولیو اٹیک ہوا مجھے, اور یہ میری جو دایاں ٹانگ ہے اس پہ اٹیک ہوا تھا. اچھا. اس کی موومنٹ بالکل ختم ہو گئی تھی. تو 6ٹھی تک میں بیساکھی کے سہارے چلتا تھا. تو اسکول 6 کلاس تک؟ ہاں جی بالکل. اچھا. اور اس کے بعد جب میں وہ جاتا تھا گراؤنڈس کی طرف یا کسی کورس کی طرف, اور وہ نارمل لوگ کھیل رہے ہیں, تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ کیا کچھ ایسا وقت ہوگا, یہ ایسا وہ کون سا ٹائم ہے جس پہ میں اپنی ٹانگوں پہ چل سکوں گا اور کھیل سکوں گا. اور یہی بات جو ہے نا, آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں میں, بیساکھی نہیں ہے, بیساکھی کے بغیر مجھے 18 سال ہو گئے ہیں بیڈمنٹن کھیلتے ہوئے, اور میری موومنٹ بحال ہوئی ہے اسی گیم کی بدولت. اور وہ جو میرے اندر جذبہ تھا کہ میں کر سکتا ہوں وہ میں نے کر دکھایا ہے. اور یہ پاکستان کا نہیں پر پوری دنیا کا پہلا پولیو کا کیس ہے جس کی موومنٹ بحال ہوئی ہے. یہی میں آپ کو بات بتا رہا تھا کہ نواز گوہر جو ہیں یہ پوری دنیا کے ان چند کیسز میں سے ایک ہیں کہ جن پہ بچپن میں پولیو کا اٹیک ہوا, لیکن محنت کے بعد اور ولولے اور اپنے ارادے کو مصمم رکھتے ہوئے آج وہ آپ کے سامنے ہے کہ ابھی جب یہاں پہ آ بھی رہے تھے تو یہ اپنے پیروں پہ چلتے ہوئے آئے ہیں. حالانکہ پولیو کے کیسز کے بارے میں ہم یہی دیکھتے ہیں کہ وہ کوئی بیساکھی ہے, کسی چیز کا سہارا لے کے چلتے ہیں, لیکن نواز بتا رہے ہیں کہ وہ بیڈمنٹن بھی کھیلتے ہیں اور کئی اور گیمز میں بھی حصہ لیتے ہیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیے گا, کس چیز نے آپ کو اندر سے احساس دلایا کہ نہیں نواز سب کچھ ہو سکتا ہے اگر بندہ کرنا؟ وہ جو ہمارے اندر کا انسان بیٹھا ہوا ہے نا, ہمارے اندر جو اصل انسان ہے, ہر انسان کے اندر ایک انسان ہوتا ہے, وہ جو آواز تھی نا وہ نکلی ہے کہ یہ ہونا چاہیے, میں نے کر دیا, یہ ہو سکتا ہے. پھر وہ میں نے بیساکھی کے سہارے گیم جب شروع کی نا تو اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ کرم کیا اور میری موومنٹ بحال ہوئی. اور میں نے بے شمار ڈاکٹر کو چیک اپ کروایا ہے, انہوں نے کہا یار یہ تو حیران کن بات ہے. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, یہ جو ہم جیسے ہٹے کٹے جو لوگ ہوتے ہیں جو بالکل ٹھیک ہوتے ہیں پھر بھی کچھ نہیں کرتے, اسپیشلی اس پرچم کے لیے کچھ نہیں کرتے, دل نہیں کرتا کہ ان کو بھی سوٹا مار کے ان کو کے اندر والے بندے کو جگاؤ؟ نہیں مارنا نہیں ہے, ان کے اندر کا جو انسان ہے اس کو جگانا ہے. تو کیسے جگائیں گے؟ ان کو جگانا ایسے ہے کہ ان کو ہم نے بتانا ہے کہ ہم پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں, ہلالی پرچم ہمارا یہ نشان ہے, اس کو پوری دنیا سے اوپر لے کے جانا ہے ہم نے. اور آپ نے جو یہ آنکھیں بند کی ہوئی ہے, یہ جو لبادہ اڑ رکھا ہے, اور اس کو پھاڑ کے باہر نکلنا ہے. اصل جو آپ کی پرسنالٹی ہے وہی لے کے آئیں, اور اسی کو لے کے اپنا ماٹو ایک بنا کے جو اللہ اور اللہ کے نبی نے ہمیں ٹریک دیا ہے اس پہ چلنا ہے, اور وہ کامیابی کی طرف جائے گا. وہ ہر چیز جو ہے یہ آپ کے بالکل تابع ہو جائے گی. آپ ہر چیز وہ کر سکتے ہیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں. اچھا تب ممکن ہے جب آپ اللہ اور اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے ٹریک پہ چلیں گے. اچھا مجھے ایک بات بتائیے کہ جب آپ اس طرف آ رہے تھے اور اپنے اندر آپ کو یہ محسوس ہوا کہ نواز گوہر بہت کچھ کر سکتا ہے, گھر والوں کا رویہ کیسا تھا آپ کے ساتھ؟ گھر والوں کا سٹارٹ میں بیہیویئر ٹھیک نہیں تھا. کیا کہتے تھے وہ کہتے تھے جی وہ تم لولا لنگڑا ہے یار, اس طرح ہو جائے گا, اس طرح ہو جائے گا, ایک پہلے نہیں ہے دوسری جائے گی. اچھا پنجابی میں کہہ رہا ہوں. تو پھر جب